बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम जुले दोस्तों खत्ता लद्दाख और बल्तिस्तान में बहुत सारे शुअरा और अदीब गुजरे हैं जिन्होंने ज़िक्र अहले बैत, ज़िक्र रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी ज़िंदगी गुजारी है। उनके नतीजे में आज हमारे पास इल्म व अदब के इतने ज़ख़ीरे मौजूद है कि वहाँ से हम बहुत सारे उलूम हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने बात की थी मरहूम हुसैन अली खान मुहिब रहमतुल्लाह के बारे में। वो बल्तिस्तान का एक बहुत ही पाया, बहुत ही आला शायर थे। वो सिर्फ बल्तियों के ही नहीं बल्कि पूरे खत्ता लद्दाख के बहुत ही बड़ा शायर है। उनके कलाम, उनके मरसिए, उनके नोहे, उनके कसीदे अभी भी खत्ता लद्दाख और बल्तिस्तान दोनों में लोग बड़े ज़ौक़ व शौक़ के साथ पढ़ते हैं। इसीलिए उनको खत्ता बल्तिस्तान और लद्दाख का मीर अनीस भी कहते हैं। और एक शायर गुजरा है जिनके कसीदे, मरसिए, नोहे दोनों खत्ते यानी खत्ता लद्दाख और बल्तिस्तान में लोग अभी भी ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ते हैं। उनको खत्ता लद्दाख और बल्तिस्तान का मीर दबीर भी कहते हैं। दोस्तों, उन बुजुर्गवार का नाम है मोहम्मद अली खान ज़ाकिर रहमतुल्लाह। दोस्तों, मोहम्मद अली खान ज़ाकिर रहमतुल्लाह जनाब हुसैन अली खान मुहिब रहमतुल्लाह के भांजे थे, यानी वो मलिक हैदर मुखलिस के साहिबजादे थे। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में जिक्र किया था कि राजा अहमद शाह के चारों बेटे इल्म व अदब और शेर व शायरी में शौक़ रखते थे और शौक़ रखने के साथ साथ लिखते भी थे। जनाब ज़ाकिर को बचपन से एक माहौल ऐसा मिला जहाँ पर घर के हर फर्द ज़िक्र अहले बैत में मशगूल रहते और अपने बयान में अपने अंदाज में बयान भी करते और साथ ही साथ मुहिब जैसे एक आला शायर के छत्र छाया में ज़िंदगी बसर करने की इस तौफीक ने मोहम्मद अली खान ज़ाकिर को एक खुशनुमा राह दिखाया और वो उसी राह पर ज़िंदगी के आखिरी लम्हे तक बरकरार रहा। जनाब मोहम्मद अली खान की विलादत सन 1880 में पेनर गांव में हुई। उन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी वहाँ गुजारी। बचपन ही से उन्होंने अरबी और फ़ारसी ज़बान पर उबूर हासिल की थी और अपने चाचा जान की सोहबत में शायरी के साथ साथ बल्ती ज़बान में भी महारत हासिल कर ली थी। जनाब ज़ाकिर के इब्तिदाई कलामों में फ़ारसी और अरबी अल्फाज बहुत पाए जाते हैं, जिसके नतीजे में खुशहाल अली बेग उस वक़्त के जो ज़ाकिर के कलामों का एक शहदाई था, उन्होंने ख़त लिखकर ज़ाकिर से इल्तिजा करते हैं कि मेहरबानी करके अरबी और फ़ारसी अल्फाज का कम से कम इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि यहाँ पर आज़ादारों को ये सारे अल्फाज समझ में नहीं आते। समझ में नहीं आने का रीज़न ये था दोस्तों कि उस वक़्त बल्तिस्तान में 99% लोग अनपढ़ थे और अरबी और फ़ारसी ज़बानें समझ नहीं आते। दोस्तों, अरबी और फ़ारसी से याद आया, हमारे समाज में अगर हम थोड़ा देखें, समाज मतलब यहाँ पर करगिल, क्योंकि मुझे ना बल्तिस्तान का मालूम है और ना लेह का मालूम है। मैं करगिल से हूँ, इसीलिए मैं करगिल को ही यहाँ पे लूँगा और करगिल के बारे में ही बताऊँगा। तो हमारे करगिल में अगर हम देखा जाए तो हमें अरबी, खुसूसन अरबी ज़बान बोलने वाले अगर देखें उलमाओं को छोड़कर तो तकरीबन 1 या 2% होगा। तो इससे ये बात एक हम ये इन्फर कर सकते हैं कि हम अपने जो मजहबी जो ज़बान है अपना, उससे कितना दूर है। हमारा कुरान अरबी में है, हमारे इमामों की ज़बान अरबी में है, हमारे अइम्मा की ज़बान अरबी में है, हमारे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अरबी में है, हमारे ज़ियारत हत्ता हमारे नमाज सारे अरबी में हैं और हम अरबी से बेगाना। ये क्या तज़ाद है भाई। तो इससे मुझे अमीर खुसरो दहलवी की शायरों के एक पन्ने एक लाइन का मुझे याद आ रहा है, वो ये है कि ज़बान यार मन तुर्की व मन तुर्की नमी दानम। इसका मतलब ये है कि मेरे महबूब की ज़बान अरबी तुर्की है और मुझे तुर्की नहीं आती। तो हमारे जो हम जिन जिन लोगों से इश्क करते हैं, जिन जिन लोगों से हम मोहब्बत करते हैं, जिन जिन चीज़ों से हमें दिल से इतने अक़ीदत हमारे हैं, सारी चीज़ें हमारे दीनी उमूर की तरफ है, लेकिन हमें उनकी ज़बान नहीं मालूम, तो ये एक बहुत ही सोचने वाली बात है, उस पर हमें समझने वाली बात है।
تو یہ ایک بہت ہی مفصل گفتگو ہے دوستو کہ ہمارے کرگل میں اتنے علماء ہونے کے باوجود بھی ہم اس زبان سے کیوں بے آشنا ہے، کیوں بیگانہ ہے۔ تو میں نے پچھلے ویڈیوز میں بھی کہا تھا کہ بوٹی لینگویج کو ہم نے چھوڑ ہی دیا، لکھنا بھی چھوڑ دیا، پڑھنا بھی چھوڑ دیا۔ اور جہاں تک ہم مذہب کی بات کریں تو مذہبی امور میں سب سے ہمارا امپورٹنس جو رکھتا ہے وہ ہے زبان۔ زبان مذہب کے سارے عربی میں ہے، تو عربی بھی ہم نے سیکھنے کی کوشش نہیں کی یا سکھانے کی کوشش نہیں کی۔ یہ ایک بہت ہی مفصل گفتگو ہے، انشاءاللہ آنے والے ویڈیوز میں ان موضوعات پر تفصیلاً گفتگو کریں گے۔ بہرحال جب جناب ذاکر کو یہ خط موصول ہوا تو اس کے بعد انہوں نے اپنے کلاموں میں فارسی اور عربی الفاظ چھوڑ کر خالص بلتی زبان میں لکھنے کی کوشش کی اور لکھا بھی۔ ان کے بعد کے کلاموں میں کوئی بھی عربی اور فارسی زبان نہیں ملتے۔ تو ابھی پورے خطہ لداخ میں، پورے خطہ بلتستان میں ان کے نوحے، ان کے مرثیے، ان کے قصیدے لوگوں کے زبانوں پر اب بھی جاری ہے۔ جناب ذاکر رحمت اللہ نے بلتستان کبھی نہیں دیکھا، انہوں نے ترال میں ہی اپنی زندگی، پوری زندگی گزار دی۔ حکومت نے بہت ہی سخت پابندی لگائی دی تھی ان کو بلتستان جانے کے لیے۔ لیکن ایک بات یہاں پر یہ ہے دوستو، بہت ہی خوبصورت بات یہ ہے کہ ذاکر ترال میں رہتے ہوئے بھی انہوں نے بلتی زبان پر عبور حاصل کی اور انہوں نے بلتی میں شاعری کی۔ یہ صرف اور صرف اسی لیے ہوا کہ ان کے خاندان میں بلتی زبان کو خاندانوں نے زندہ رکھا اور آگے نسل در نسل چلنے دیا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ذاکر ایک بہت ہی خوددار بندہ تھا، بہت ہی خوددار شخص تھا۔ کاچو اسفندر خان اپنے کتاب داستان کربلا میں لکھتے ہیں کہ ذاکر کے وفات کے بعد ان کو ایک خط ملا جن میں لکھا ہوا تھا، مہاراجا اس وقت کے راجا کے نام لکھا ہوا تھا کہ ان کو بلتستان جانے کی اجازت دے، لیکن جناب ذاکر رحمت اللہ کے غیرت نے گوارا نہیں کیا اور انہوں نے وہ خط کبھی مہاراجا کو وہ بھیجے نہیں۔ اور کاچو سکندر خان لکھتے ہیں جناب ذاکر نے کشمیر کو کبھی اپنا ملک، اپنا وطن نہیں مانا، ان کا دل ہمیشہ بلتستان کے فراق میں تڑپتا رہا۔ اور ساتھ ہی ساتھ ذاکر کے کچھ لائنز لکھتے ہوئے کاچو سکندر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ان کو بلتستان سے کتنا لگاؤ تھا، لیکن یہ لائنز، یہ شعر پڑھنے کے بعد میرا موقف کچھ الگ ہے، کچھ دوسرا ہے دوستو۔ پہلے ہم شعر کو پڑھتے ہیں۔ شعر کچھ اس طرح سے ہے: یا علی بہر حسین بہر حسن، شخمو فیوں مایول مسین دنبچن، شخمو فیوں مایول مسین دنبچن، ذاکر اسمین پیان مت حب وطن، ذاکر اسمین پیان مت حب وطن، کھوئے وطن پو یاریز گوبیوس یا علی، کھوئے وطن پو یاریز گوبیوس یا علی۔ تو یہ شعر پڑھنے کے بعد میرا موقف، میرا ماننا یہ ہے کہ جناب ذاکر کو کسی بھی وطن سے کوئی لگاؤ، کوئی دلچسپی نہیں تھا، بلکہ وہ عشق الہی اور عشق علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں محو ہے، کیونکہ وہ بعد میں اسی شعر میں کہتے بھی ہیں کہ مجھے وطن سے کوئی عشق نہیں ہے، مجھے عشق ہے تو صرف آپ کے در سے، آپ کے دروازے سے ہیں، اور مجھے اجازت دے دے کہ آپ کے در پر آ جائے۔ دوستو اگر ان چاروں لائنز کے اگر ہم تشریح کی جائے تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، کیونکہ بہت سارے موضوع ان میں سے نکل کر آتے ہیں، جیسے کہ وطن، راہ، عشق، پیرو، بہت سارے۔ تو اس شعر کو پڑھ کر مجھے علامہ اقبال رحمت اللہ کی ایک دو لائنز، دو مصرے مجھے یاد آ رہے ہیں جو کافی حد تک ذاکر کے اس کلام سے ملتا جلتا ہے۔ دوستو وہ یہ ہے کہ خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، خیرہ نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش فرنگ، سرما ہے میرے آنکھوں کا خاک مدینہ و نجف، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف۔ آخر میں جناب محمد علی خان ذاکر رحمت اللہ کے ٹریبیوٹ میں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کچھ لائنز میں نے لکھا ہے، وہ کچھ اس طرح سے ہے دوستو: کربلائی سپیراؤن ینن چما لک فی ذاکر، کربلائی سپیراؤن ینن چما لک فی ذاکر، چھن نگین فکر الہیاں دک فی ذاکر، چھن نگین فکر الہیاں دک فی ذاکر، دنبانا نرفان کھوری کا دوسے زمت تھن، دنبانا نرفان دوسے کھوری کا زمت تھن،
Rangi dombas kyale imamika ngusfi zakir. Rangi dombas kyale imamika ngusfi zakir. Dhanana tukla yang cikcik. Kuri nohan zerin darong brang chagat momin kunis. Kuri nohan zerin darong brang chagat momin kunis. Kuri marsiyon yanin darong chima lugat momin kunis. Kuri marsiyon yanin darong chima lugat momin kunis. Kuri fiakpu besen luse zindagir gal. Kuri fiakpu besen luse zindagir gal. Amma mu'min kunis niyang zindagi bet kuri kalam kunis. Amma mu'min kunis niyang zندگی بیت کھری کلام کنیس. تو اسی خراج عقیدت کے ساتھ میں آپ لوگوں سے الوداع لینا چاہتا ہوں. امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. تو اسی ہی نوٹ پر میں آپ لوگوں سے الوداع لیتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.